Dear students, today we discuss about research by method. रिसर्च बाय मेथड में रिसर्च की कौन कौन सी टाइप्स आती हैं। तो फर्स्ट नंबर पे आती है हिस्टोरिकल रिसर्च। अब हिस्टोरिकल रिसर्च जो है वो क्या होती है? व्हेन वी स्टडी अबाउट past, when we study about past, it is historical research. हिस्टोरिकल रिसर्च के लिए हम जो है किसी गुम्बद पे जा सकते हैं जो 100 साल पुराना है, या इसके लिए हम किसी अजायब घर का विजिट कर सकते हैं, किसी अजायब घर पे जो है रिसर्च कर सकते हैं, या हम हड़प्पा शरीफ के जो खंडरात हैं उन पे भी रिसर्च कर सकते हैं, क्योंकि वो जो खंडरात हैं वो सदियों पुराने हैं। तो इसके लिए जो हिस्ट्री के रिलेटेड जो भी हम रिसर्च करते हैं वो होती है हिस्टोरिकल रिसर्च। रिसर्च के लिए जो डाटा है वो हमेशा जो है प्राइमरी सोर्सेज से लेना चाहिए। सेकेंडरी सोर्सेज का डाटा जो है वो रिसर्च के लिए यूज नहीं करना चाहिए। प्राइमरी सोर्सेज और सेकेंडरी सोर्सेज, प्राइमरी सोर्सेज यानी कि जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है जो हम सेल्फ ऑब्जर्वेशन करते हैं वो होता है प्राइमरी सोर्सेज, और सेकेंडरी सोर्स जो सोर्सेज वो होते हैं जो फोटो कॉपी होती है, वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं होता। इसकी एग्जांपल मैं आपको देता हूँ प्राइमरी सोर्सेज और सेकेंडरी सोर्सेज की। फॉर एग्जांपल, अगर कोई जज अपने हाथ से फैसला लिखता है तो वो उसका जो है प्राइमरी सोर्स है। अगर कोई वकील किसी कोर्ट में उस जज के उस फैसले का हवाला देता है तो वो जो वकील होगा वो सेकेंडरी सोर्स होगा। जज जो फैसला लिखता है वो प्राइमरी सोर्स होगा, और वकील जो हवाला देता है वो उसका सेकेंडरी सोर्स होगा। हिस्टोरिकल रिसर्च में हम फॉर एग्जांपल अगर जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद की बात कर रहे हैं तो जब 2002 में ये बनी थी तो उस टाइम जो कितने स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया था, जो मेरिट था वो बहुत लो था। और अब हम अगर इसको देख लें तो अब जो है दिन ब दिन इसका मेरिट भी बढ़ता जा रहा है और स्टूडेंट्स की तादाद भी जो है ज्यादा होती जा रही है। यानी कि जो हम हिस्ट्री के बारे में जब 2002 की मैंने बात की है, तो जब हम उस टाइम की बात करते हैं तो उस टाइम के मुकाबले में अब जो है मेरिट भी ज्यादा हो गया है। तो इस तरह जब हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो इसको हम कहते हैं हिस्टोरिकल रिसर्च। यानी कि हिस्टोरिकल रिसर्च में हम हिस्ट्री पे बात करते हैं, हिस्ट्री पर रिसर्च करते हैं। और दूसरे नंबर पे जो है रिसर्च वो है डिस्क्रिप्टिव रिसर्च। Descriptive research. When we study about present beliefs, present practices, and present problems. When we study about present beliefs, present practices and present problem is called descriptive research. यानी कि descriptive research में हम present beliefs, present problems को स्टडी करते हैं। यानी कि हम क्या चाहते हैं, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमने वहां तक कैसे पहुंचना है। डिस्क्रिप्टिव रिसर्च जो है ये व्हाट, व्हाई और हाउ पे बेस करती है। इसके बाद तीसरे नंबर पे जो रिसर्च है वो है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जो है
یہ ایکسپیریمنٹ بیس ہوتی ہے. اس کے لیے ہم جو ہے جو بھی ریسرچ کرتے ہیں اس کے لیے سب سے پہلے ہم ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں. ایکسپیریمنٹ میں جو ہے ہم ایک گروپ کو ایک کنٹرول گروپ رکھتے ہیں اور جو دوسرا گروپ ہے وہ ایکسپیریمنٹل گروپ رکھتے ہیں. ایکسپیریمنٹل گروپ کو ہم ٹریٹمنٹ دیتے ہیں اور کنٹرول گروپ کو ہم ٹریٹمنٹ جو ہے نہیں دیتے. یعنی کہ اگر ہم کہہ لیں کہ 2 اسٹوڈنٹس کے گروپ پہ ہم نے ریسرچ کرنی ہے تو ایک کو ہم ایکسپیریمنٹل گروپ کا نام دیں گے اور دوسرے کو کنٹرول گروپ کا نام دیں گے. جو ایکسپیریمنٹل گروپ ہوگا اس کو ہم ٹریٹمنٹ دیں گے، یعنی کہ اس کو ہم جو ہے ماڈرن میتھڈ سے پڑھائیں گے، اور جو کنٹرول گروپ ہوگا اس کو وہی ٹریڈیشنل میتھڈ کے ساتھ ہی پڑھائیں گے. اور جب ہم ٹریٹمنٹ دیں گے ایکسپیریمنٹل کو، یعنی کہ اس کو ماڈرن میتھڈ سے پڑھائیں گے، تو اس کے بعد جو ہے ہم دونوں گروپس کے جو ریزلٹس ہیں ان کو دیکھیں گے اور اس سے ہمیں اس کی جو فائنڈنگز ہیں اس کا پتہ چلے گا. یعنی کہ یہ جو ریسرچ ہوتی ہے یہ ایکسپیریمنٹل بیس ہوتی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں اسٹیپس آف ایکسپیریمنٹل ریسرچ. اسٹیپس آف ایکسپیریمنٹل ریسرچ، جو پہلا اسٹیپ ہے فرسٹ وہ ہے پلاننگ دا ایکسپیریمنٹ. یعنی کہ سب سے پہلے ہم نے پلاننگ کرنی ہے کہ ہم نے ایکسپیریمنٹ جو ہے وہ کس طرح کرنا ہے. سب سے پہلے ہم پلان کریں گے اور اس کے بعد جو ہے کنڈکٹنگ. جب ہم ایکسپیریمنٹ پلان کر لیں گے تو اس کے بعد ہم جو ایکسپیریمنٹ ہے اس کو کنڈکٹ کریں گے، اور کنڈکٹ کرنے کے بعد جو ہے اس کے بعد ہم کیا کریں گے، جو تیسرا سٹیپ ہے، جو لاسٹ سٹیپ ہے وہ ہے رپورٹنگ. جب ہم سب سے پہلے ہم نے ایکسپیریمنٹ پلان کر لیا، اس کے بعد جو ایکسپیریمنٹ ہے وہ کنڈکٹ کر لیا. ایکسپیریمنٹ کنڈکٹ کرنے کے بعد جو اس کے جو ریزلٹس ہیں اس کو ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، یعنی کہ اس کا جو ریزلٹ ہے اس کی ہم نے ایک رپورٹ بنا لینی ہے. تو یہ ایکسپیریمنٹل ریسرچ کے سٹیپس تھے جو ہم نے ڈسکس کیے، اور امید کرتا ہوں کہ جو ریسرچ میتھڈز ہم نے پڑھا اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. یعنی کہ اس میں یہ 3 ریسرچ ہیں. سب سے پہلے نمبر پہ ہسٹوریکل ریسرچ ہم نے پڑھی، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم نے پڑھی ڈسکرپٹیو ریسرچ، اور لاسٹ پہ ہم نے جو ہے ایکسپیریمنٹل ریسرچ پڑھی.